एक बेबुनियाद तोहमत और उसका जवाब। सवाल, आप पर यह इल्जाम आयद किया जाता है कि आप दरअसल खुद मुजद्दिद या मेहदी होने के मुद्दई हैं, या दरपर्दा अपने आप को मुजद्दिद या मेहदी तस्लीम कराने के लिए कोशा हैं। इस इल्जाम की हकीकत क्या है? जवाब, इस इल्जाम का जवाब मुतअद्दिद मर्तबा तर्जुमानुल कुरान में दिया जा चुका है, इसलिए अब कोई नया जवाब देने के बजाय मैं अपने साबिक जवाबात ही को नकल किए देता हूँ। सबसे पहले 1941 में मौलाना मनाजिर अहसन साहब गिलानी ने अज़राए इनायत दबी जबान से मेरे मुताल्लिक इस शुबे का इजहार फरमाया था। उस पर मैंने अपने मजमून रफ़ा शुबहात में अर्ज किया, आपको मेरे जुर्रत आमेज अल्फाज से शायद ये गुमान गुजरा होगा कि मैं अपने आप को बड़ी चीज समझता हूँ और किसी बड़े मर्तबे की तवक्को रखता हूँ, हालांकि मैं जो कुछ कर रहा हूँ सिर्फ अपने गुनाहों की तलाफी के लिए कर रहा हूँ और अपनी हकीकत खूब जानता हूँ। बड़े मरातिब तो दरकिनार, अगर सिर्फ सजा से बच जाऊं तो भी मेरी उम्मीदों से बहुत ज्यादा है। तर्जुमानुल कुरान, सितंबर अक्टूबर नवंबर 51 ईस्वी। इसके बाद इसी जमाने में जनाब मौलाना सैयद सुलेमान नदवी ने मेरी एक इबारत को तोड़ मरोड़ कर उससे ये मानी निकाले कि मैं मुजद्दिद होने का मुद्दई हूँ, हालांकि मैंने उस इबारत में अपनी हकीर कोशिशों को तजदीद दीन की मसाई में से एक सही करार दिया था। उनके इस सरी इल्जाम के जवाब में मैंने अर्ज किया था, किसी काम को तजदीदी काम कहने से ये लाजिम नहीं आता कि जो तजदीदी काम करे वो मुजद्दिद के लक़ब से भी मुलक़्क़िब हो। सदी का मुजद्दिद होना तो इससे बुलंदतर बात है। ईंटें चुनकर दीवार बनाना बहरहाल एक तामीरी काम है, मगर क्या ये लाजिम है कि जो चंद ईंटें चुन दे वो इंजीनियर भी कहलाए, और फिर इंजीनियर भी मामूली नहीं बल्कि अपनी सदी का इंजीनियर। इसी तरह किसी का अपने काम को तजदीदी काम या तजदीदी कोशिश कहना, जबकि फिल हकीकत वो तजदीद दीन हक ही की गर्ज से ये काम कर रहा हो, महज एक अमर वाक़े का इजहार है और इसके ये मानी नहीं है कि वो मुजद्दिद होने का दावा कर रहा है और इस सदी का मुजद्दिद बनना चाहता है। कमजर्फ लोग बेशक थोड़ा सा काम करके ऊंचे ऊंचे दावे करने लगते हैं, बल्कि काम का इरादा ही दावे की शक्ल में करते हैं, लेकिन किसी जी फहम आदमी से ये तवक्को नहीं की जा सकती कि वो काम करने के बजाय दावे करेगा। तजदीद दीन का काम हिंदुस्तान में और दुनिया के दूसरे हिस्सों में बहुत से लोग कर रहे हैं। खुद मौलाना हजरत मोतरिस को भी हम उन्हीं में शुमार करते हैं। मैंने भी अपनी हद इस्तिताअत तक इस खिदमत में हिस्सा लेने की सही की है, और अब हम चंद खुद्दाम दीन एक जमात की सूरत में इसी के लिए कोशिश करना चाहते हैं। अल्लाह जिसके काम में भी इतनी बरकत दे कि वाकई उसके हाथों दीन हक की तजदीद हो जाए, वो फिल हकीकत मुजद्दिद होगा। असल चीज न आदमी का अपना दावा है, न दुनिया का किसी को मुजद्दिद के लक़्ब से याद करना, बल्कि असल चीज आदमी का ऐसी खिदमत करके अपने मालिक के हुजूर पहुंचना है कि वहां से उसे मुजद्दिद का मर्तबा हासिल हो। मैं मौलाना के हक में इसी चीज की दुआ करता हूं, और बेहतर हो कि वो भी अनकारा बुलंद अस्त आशियाना कहने के बजाय दूसरों के हक में दुआ फरमाएं कि अल्लाह उनसे अपने दीन की ऐसी खिदमत ले ले। मुझे ये देखकर ताज्जुब होता है कि बाज इस्लामी अल्फाज को ख्वाह मुख्वाह हवा बनाकर रख दिया गया है। दुनिया में कोई रोमी अजमत की तजदीद का दाइया लेकर उठता है और रोमियत के परस्तार उसे मरहबा कहते हैं। कोई वेदक तहजीब की तजदीद का अज़्म लेकर उठता है और हिंदुयत के परस्तार उसकी पीठ ठोंकते हैं। कोई यूनानी आर्ट की तजदीद के इरादे से उठता है और आर्ट के परस्तार उसकी हिम्मत अफजाई करते हैं। क्या इन सब तजदीदों के दरमियान सिर्फ एक अल्लाह के दीन की तजदीद ही ऐसा जुर्म है कि उसका नाम लेते हुए आदमी शर्माए, और अगर उसका ख्याल जाहिर कर दे तो अल्लाह के परस्तार उसके पीछे ताली पीटते? तर्जुमानुल कुरान, दिसंबर 1941 ईस्वी, जनवरी और फरवरी 1942 ईस्वी। इन तसरीहात के बाद भी हमारे बुजुर्गान दीन अपने प्रोपेगेंडे से बाज न आए, क्योंकि मेरे खिलाफ मुसलमानों को भड़काने के लिए मन जुमला और हथकंडों के एक ये हथकंडा भी जरूरी था कि मुझ पर किसी दावे का इल्जाम चस्पा किया जाए। चनाचा 45 और 46 ईस्वी में मुसलसल ये शुबा फैलाया जाता रहा कि ये शख्स महदूयत का दावा करने वाला है। इस पर मैंने जून 46 के तर्जुमानुल कुरान में लिखा, जो हजरात इस किस्म के शुभात का इजहार करके बंदगाने खुदा को जमात इस्लामी की दावत हक से रोकने की कोशिश फरमा रहे हैं, मैंने उन्हें एक ऐसी खतरनाक सजा देने का फैसला कर लिया है जिससे वो किसी तरह रिहाई हासिल न कर सकेंगे। वो सजा ये है कि इंशाअल्लाह
میں ہر قسم کے دعووں سے اپنا دامن بچاتے ہوئے اپنے خدا کی خدمت میں حاضر ہوں گا، اور پھر دیکھوں گا کہ یہ حضرات خدا کے سامنے اپنے ان شبہات کی اور انہیں بیان کر کے لوگوں کو حق سے روکنے کی کیا صفائی پیش کرتے ہیں۔ اگر ان لوگوں کے دلوں میں خدا کا کچھ خوف اور آخرت کا کوئی یقین موجود ہوتا تو ممکن نہ تھا کہ میرے اس جواب کے بعد پھر بھی ان کی زبان پر یہ الزام آتا، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کس جرت کے ساتھ اسے اثر نو پھیلایا جا رہا ہے، اور ترجمان القرآن کی قریبی اشاعتوں میں اس کے متعلق جو کچھ لکھ چکا ہوں اسے دیکھ لینے کے باوجود ان میں سے کسی کی زبان میں لکنت تک نہیں آتی۔ آخرت کا فیصلہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، مگر مجھے بتائیے، کیا دنیا میں ایسی ہی حرکتوں سے علماء کا وقار قائم ہونے کی توقع ہے؟ لطف یہ ہے کہ میری کتاب تجدید و احیاء دین، جس کی بعض عبارتوں پر ان شبہات کی بنا رکھی گئی ہے اور جس کے اقتباسات طرح طرح کی رنگ آمیزیوں کے ساتھ پیش کر کر کے لوگوں کو بہکایا جا رہا ہے، اسی میں میرے یہ الفاظ موجود ہیں: نبی کے سوا کسی کا یہ منصب نہیں ہے کہ دعوے سے کام کا آغاز کرے، اور نہ نبی کے سوا کسی کو یقینی طور پر یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ کس خدمت پر مامور ہوا ہے۔ محدودیت دعویٰ کرنے کی چیز نہیں ہے، بلکہ کر کے دکھا جانے کی چیز ہے۔ اس قسم کے دعوے جو لوگ کرتے ہیں اور جو ان پر ایمان لاتے ہیں، میرے نزدیک دونوں ہی اپنے علم کی کمی اور اپنے ذہن کی پستی کا ثبوت دیتے ہیں۔ آج جو لوگ میری اس کتاب کے اقتباسات پیش کر رہے ہیں، ان سے پوچھئے کہ انہیں یہ عبارت نظر نہیں آئی یا انہوں نے دانستہ اسے چھپایا ہے۔ ترجمان القرآن، ذی الحج 70 ہجری بمطابق ستمبر 1951 عیسوی۔ ایک ساتھی نے سوال کیا ہے، انہوں نے کہا مولانا صاحب میں ایک دن یوٹیوب دیکھ رہا تھا، وہاں پر ایک مولانا صاحب جن کا نام ہے توصیف الرحمان، ان کو سننا شروع کیا تو انہوں نے مولانا مودودی کے خلاف بہت غلط اور سخت زبان استعمال کی ہے۔ آپ مولانا مودودی کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ ہمارے بھائی توصیف الرحمان کو اسی طرح ان کے دوسرے بھائی بیان، ان کو بس نہ آپ ہی اللہ تعالیٰ ان کے دل بدلے، ان کا کام سوائے اس کے دوسروں کو برا کہنے کے کوئی نہیں۔ ایسا کام غلط شروع کیا، کیا فائدہ؟ شیعہ یہ ہے، مودودی یہ فلانا، ہر وقت، اور یزید کے ہم اس کی صفائی دیتے ہیں کہ وہ بڑا بڑی تھا، نیک تھا۔ اب مودودی سے ایسا آدمی جس نے ایسا کام کیا، یقین جانے بعض چیزوں سے اختلاف الگ بات، مگر اس زمانے میں جو دین کی خدمت اللہ نے اس بندے سے لی ہے، کسی سے۔ آج آپ ہی کوئی بچہ پوچھ رہا تھا کہ بچوں کو کیا پڑھائے، میں نے کہا رسالہ دین یاد ہی پڑھا دو۔ اگر بنیادی باتیں دین کی سمجھ نہیں ہے کہ دین کیا، اللہ کیا، رسول کیا، قیامت کیا، تو دین کے بارے میں رسالہ دین یاد، چھوٹی کتاب مگر ہزاروں کتابوں پر باری۔ تو نیک کام جو کرے اس کی تعریف کرنی چاہیے، کچھ آ کے ٹانگ کھینچے اس کو برا کہیں، مگر یہ ہمارا سامنے آئی ہے کہ جب سے اسلام شروع ہوا نا، نیک بندے کی قدر نہیں کی ان مسلمانوں نے، مرنے کے بعد قبر اس کی پوچھتے ہیں، زندگی میں اس کو یہی ہے کہ یہ کافر ہے، یہ فلاں فلاں۔ مولانا مودودی بہت اللہ کے نیک بندے تھے، اللہ تعالیٰ رحمت فرمائے۔ مجھے اس وقت وہ مصرے یاد آ رہے ہیں جو عبداللہ شاکر مرحوم نے لکھے تھے، مارشاء اللہ کے کئی نظم لکھی، 16 صفحے کی تھی، پنجابی زبان میں۔ مولانا کو سزائے موت دے دی تھی ان ظالموں نے اس وقت، تو اس نے یہ بات کہی، واہ سید سردار تیرے سر تیرا ہے سرداری کا، برکا دیتا ہی تھا جوانا تو تاریخ نیاری کا، درکا ترکا ذرا نہ کیتا اپنی جان پیاری کا، تو پیغام زمانے تائیں دیتا بات بھاری۔ اب جو ہاتھ ہی نہیں لگاتے کتابوں کو، ان کا کیا کریں؟ جب پوچھیں کو پڑھا ہے نہیں، سنی سنائی باتیں وہ ایسا ایسا، تو اللہ ان لوگوں کو ہدایت دی، اس کے علاوہ اور کیا کہہ سکتے۔ اللہ اکبر۔ میں جو پڑھے لکھے یورپین ممالک میں مسلمانوں سب سے کہتا ہوں کہ جو علی گڑھ یونیورسٹی نے کہا تھا نا کہ ہمارے لیے کتاب لکھ دو جامع اسلامیات میں داخلے نصاب کریں، تو پھر اس کے 3 حصے ہی مولانا لکھ سکے، وہ ایک ہی ہیں کتاب میں، 2 پھر بعد میں نہیں لکھے گا، مگر وہ ہر بندے کو یہاں بھی پڑھنی چاہیے۔ اسلامی تہذیب اور اس کے اصول و مبادی، تہذیب ہوتی کیا ہے، اس میں پھر جو ہے نا کہ انسانی زندگی کا مقصد کیا، بنیادی عقیدے کیا، یہ اسلامی تہذیب اور اس کے اصول و مبادی، یہ ہر پڑھے لکھے بندے کو پڑھنی چاہیے، پتہ تو چلے کہ اسلام ہے کیا۔